है कभी उन्होंने चॉइस किसी की नहीं की। यस मैं रिकन्फर्म जैसे नहीं की थी कि खान साहब की हिदायत की नाकामी हुई है। ये खान साहब की सवाबदीद है, वो किस बात को बेहतर समझते हैं, ये हम उनका राइट समझते हैं। सारे लोग इंशाल्लाह खान साहब की हिदायत के मुताबिक अली अमीन गंडापुर की आपसे मुलाकात हुई है, उनको मजीद क्या रोल तजवीज़ किया गया, उनकी अब क्या जिम्मेदारी, खान का क्या पैगाम है? देखिए खान साहब से आज की जो मेरी मुलाकात अभी जो मैं साथ यही सवाल करना चाह रहा हूँ, अली अमीन गंडापुर का मुस्तकबिल क्या होगा? देखो अली अमीन गंडापुर साहब हमारे अभी एज वी स्टैंड एज अप नाउ वजीर आला है। उन्होंने बड़ा अच्छा रोल प्ले किया है, पार्टी के लिए प्ले किया, हुकूमत के लिए प्ले किया है, सारे लोगों के लिए बड़ा प्ले किया है। बल्कि उसके बारे में तो मैं ये कह दूं कि जिस वक्त हमारे पाकिस्तानी सिटीजन अजरबैजान में फंस गए तो उन्होंने सबसे पहले कहा था कि पाकिस्तान के स्टूडेंट सबसे पहले, उसमें पंजाब के बच्चे भी आए, सिंध की भी आए, बलूचिस्तान की भी आए, KPK की भी आए, वो सब लोगों का है, उसका एक बहुत अच्छा रोल होगा और पार्टी के मुताबिक। लेकिन जहाँ तक चेंज होने का ताल्लुक है, खान साहब की हिदायत आई और हम उनको इम्प्लीमेंट करते हैं। देयर इज नो क्वेश्चन नो डिस्कशन। खान साहब क्यों चाहते हैं, जैसे खान साहब चाहते हैं हम हमेशा उसी तरीके से एक क्वेश्चन बैरिस्टर साहब मशाल यूसुफ से बैरिस्टर साहब की मुलाकात होती रही और ये आफरीदी जिन्हें बुलाया सोहेल आफरीदी, ये अली अमीन ग्रुप का हिस्सा है और ये कहीं ऐसा तो नहीं था कि अली अमीन को गुज़श्ता 1.5 माह से कहा जाता रहा कि आपको लाया जा रहा है। उन्होंने एक प्लान किया, बैरिस्टर साहब के मुताबिक हमारे सोर्स कंफर्म कर रहे हैं और सोहेल आफरीदी उन्हीं के ग्रुप जो कि आपके बहुत क्लोज समझे जाते हैं उन्हीं में से लाए। ये तो ऐसा हो गया नहीं। देखो मैं सबसे पहले इस बात की तरदीद करता हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में कोई ऐसे ग्रुप है जो हुकूमत में भी ऐसे ऑपरेट करते हैं। इख्तिलाफ राय ज़रूर होता है, बाज़ चीज़ों पे हम एक दूसरे के साथ नहीं एग्री करते, कुछ अल्फाज कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं कि हमारी राय एक दूसरे से मुख्तलिफ होता है। लेकिन जैसे मैंने कहा कोई फॉरवर्ड ब्लॉक नहीं है, कोई ग्रुप नहीं है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खान साहब की क़ियादत में मुत्तहिद है। खान साहब हमारे चेयरमैन थे, वो चेयरमैन है, वो चेयरमैन रहेंगे, वो लीडर थे, वो लीडर है, चाहे वो जेल में हो चाहे वो जेल से बाहर हो। इसलिए हमारा एक ही लीडर है, उसकी हिदायत आती है और हम इम्प्लीमेंट करते हैं इंशाअल्लाह ताला। KPK के अवाम मायूस नहीं। आखिर में ये बताइएगा, आखिर में सर कोई अमल दखल उनका नहीं रहा है, कभी उन्होंने चॉइस किसी की नहीं की, जैसे नहीं की थी कि खान साहब की हिदायत की नाकामी हुई है। ये खान साहब की सवाबदीद है, वो किस बात को बेहतर समझते हैं, ये हम उनका राइट समझते हैं। सारे लोग इंशाल्लाह खान साहब की हिदायत के मुताबिक अली अमीन गंडापुर की आपसे मुलाकात हुई है, उनको मजीद क्या रोल तजवीज़ किया गया, उनकी अब क्या जिम्मेदारी, खान का क्या पैगाम है? देखिए खान साहब से आज की जो मेरी मुलाकात अभी जो मैं साथ यही सवाल करना चाह रहा हूँ, अली अमीन गंडापुर का मुस्तकबिल क्या होगा? देखो अली अमीन गंडापुर साहब हमारे अभी एज वी स्टैंड एज अप नाउ वजीर आला है। उन्होंने बड़ा अच्छा रोल प्ले किया है, पार्टी के लिए प्ले किया, हुकूमत के लिए प्ले किया है, सारे लोगों के लिए बड़ा प्ले किया है। बल्कि उसके बारे में तो मैं ये कह दूं कि जिस वक्त हमारे पाकिस्तानी सिटीजन अजरबैजान में फंस गए तो उन्होंने सबसे पहले कहा था कि पाकिस्तान के स्टूडेंट सबसे पहले, उसमें पंजाब के बच्चे भी आए, सिंध की भी आए, बलूचिस्तान की भी आए, KPK की भी आए, वो सब लोगों का है, उसका एक बहुत अच्छा रोल होगा और पार्टी के मुताबिक। लेकिन जहाँ तक चेंज होने का ताल्लुक है, खान साहब की हिदायत आई और हम उनको इम्प्लीमेंट करते हैं। देयर इज नो क्वेश्चन नो डिस्कशन। खान साहब क्यों चाहते हैं, जैसे खान साहब चाहते हैं हम हमेशा उसी तरीके से एक क्वेश्चन बैरिस्टर साहब मशाल यूसुफ से बैरिस्टर साहब की मुलाकात होती रही और ये आफरीदी जिन्हें बुलाया सोहेल आफरीदी, ये अली अमीन ग्रुप का हिस्सा है और ये कहीं ऐसा तो नहीं था कि अली अमीन को गुज़श्ता 1.5 माह से कहा जाता रहा कि आपको लाया जा रहा है। उन्होंने एक प्लान किया, बैरिस्टर साहब के मुताबिक हमारे सोर्स कंफर्म कर रहे हैं और सोहेल आफरीदी उन्हीं के ग्रुप जो कि आपके बहुत क्लोज समझे जाते हैं उन्हीं में से लाए। ये तो ऐसा हो गया। नहीं। देखो मैं सबसे पहले इस बात की तरदीद करता हूँ
کہ پاکستان تحریک انصاف میں کوئی ایسے گروپ ہے جو حکومت میں بھی ایسے آپریٹ کرتے ہیں. اختلاف رائے ضرور ہوتا ہے, بعض چیزوں پہ ہم ایک دوسرے کے ساتھ نہیں ایگری کرتے, کچھ الفاظ کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ ہماری رائے ایک دوسرے سے مختلف ہوتا ہے, لیکن جیسے میں نے کہا کوئی فارورڈ بلاک نہیں ہے, کوئی گروپ نہیں ہے. پاکستان تحریک انصاف خان صاحب کی قیادت میں متحد ہے. خان صاحب ہمارے چیئرمین تھے, وہ چیئرمین ہے, وہ چیئرمین رہیں گے, وہ لیڈر تھے, وہ لیڈر ہے, چاہے وہ جیل میں ہو چاہے وہ جیل سے باہر ہو. اس لیے ہمارا ایک ہی لیڈر ہے, اس کی ہدایات آتی ہے اور ہم امپلیمنٹ کرتے ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ کے پی کے عوام مایوس نہیں. آخر میں یہ بتائیے گا, آخر میں سر کوئی عمل دخل ان کا نہیں رہا ہے, کبھی انہوں نے چوائس کسی کی نہیں کی, وجہ سے نہیں کی تھی کہ خان صاحب کی ہدایات کی ناکامی ہوئی ہے. یہ خان صاحب کی ثوابدید ہے, وہ کس بات کو بہتر سمجھتے ہیں, یہ ہم ان کا رائٹ سمجھتے ہیں. سارے لوگ انشاءاللہ خان صاحب کی ہدایات کے مطابق سپورٹ کریں گے. علی امین گنڈاپور کی آپ سے ملاقات ہوئی ہے, ان کو مزید کیا رول تجویز کیا گیا, ان کی اب کیا ذمہ داری, خان کا کیا پیغام ہے؟ دیکھیں خان صاحب سے آج کی جو میری ملاقات ابھی جو میں ساتھ یہی سوال کرنا چاہ رہا ہوں, علی امین گنڈاپور کا مستقبل کیا ہوگا؟ دیکھو علی امین گنڈاپور صاحب ہمارے ابھی ایز وی اسٹینڈ ایز اپ ناؤ وزیر اعلیٰ ہے. انہوں نے بڑا اچھا رول پلے کیا ہے, پارٹی کے لیے پلے کیا, حکومت کے لیے پلے کیا ہے, سارے لوگوں کے لیے بڑا پلے کیا ہے. بلکہ اس کے بارے میں تو میں یہ کہہ دوں کہ جس وقت ہمارے پاکستانی سٹیزن آذربائیجان میں پھنس گئے تو انہوں نے سب سے پہلے کہا تھا کہ پاکستان کے اسٹوڈنٹ سب سے پہلے, اس میں پنجاب کے بچے بھی آئے, سندھ کی بھی آئے, بلوچستان کی بھی آئے, کے پی کے کی بھی آئے, وہ سب لوگوں کا ہے. اس کا ایک بہت اچھا رول ہوگا اور پارٹی کے مطابق. لیکن جہاں تک چینج ہونے کا تعلق ہے, خان صاحب کی ہدایات آئی اور ہم ان کو امپلیمنٹ کرتے ہیں. دیر از نو کوشچن نو ڈسکشن. خان صاحب کیوں چاہتے ہیں, جیسے خان صاحب چاہتے ہیں ہم ہمیشہ اسی طریقے سے ایک کوشچن. بیرسٹر صاحب مشال یوسف سے بیرسٹر صاحب کی ملاقات ہوتی رہی, اور یہ آفریدی جنہیں بلایا سہیل آفریدی, یہ علی امین گروپ کا حصہ ہے. اور یہ کہیں ایسا تو نہیں تھا کہ علی امین کو گزشتہ 1.5 ماہ سے کہا جاتا رہا کہ آپ کو ہٹایا جا رہا ہے. انہوں نے ایک پلان کیا, بیرسٹر صاحب کے مطابق ہمارے سورس کنفرم کر رہے ہیں, اور سہیل آفریدی انہی کے گروپ جو کہ آپ کے بہت کلوز سمجھے جاتے ہیں انہی میں سے لائے. یہ تو ایسا ہو گیا نہیں. دیکھو میں سب سے پہلے اس بات کی تردید کرتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف میں کوئی ایسے گروپ ہے جو حکومت میں بھی ایسے آپریٹ کرتے ہیں. اختلاف رائے ضرور ہوتا ہے, بعض چیزوں پہ ہم ایک دوسرے کے ساتھ نہیں ایگری کرتے, کچھ الفاظ کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ ہماری رائے ایک دوسرے سے مختلف ہوتا ہے. لیکن جیسے میں نے کہا کوئی فارورڈ بلاک نہیں ہے, کوئی گروپ نہیں ہے. پاکستان تحریک انصاف خان صاحب کی قیادت میں متحد ہے. خان صاحب ہمارے چیئرمین تھے, وہ چیئرمین ہے, وہ چیئرمین رہیں گے, وہ لیڈر تھے, وہ لیڈر ہے, چاہے وہ جیل میں ہو چاہے وہ جیل سے باہر ہو. اس لیے ہمارا ایک ہی لیڈر ہے, اس کی ہدایات آتی ہے اور ہم امپلیمنٹ کرتے ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ کے پی کے عوام مایوس نہیں. آخر میں یہ بتائیے گا, آخر میں سر کوئی عمل دخل